बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम पे जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है, और सब नाज़रीन को, सब चाहने वाले को अस्सलाम अलैकुम। मैडम आरज़ू खान के चैनल में सबको वेलकम है। नाज़रीन, जैसा कि आप सबको पता है कि हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू आप लोगों को अपनी ट्रांस कम्युनिटी, ख्वाजा सरा कम्युनिटी के अंदर जितने मसले मसाइल, जितनी खुशी गम होती हैं वो आप लोगों के साथ हम शेयर कर लेते हैं, और हर खुशी में हम इनके साथ होते हैं। लेकिन जब गम की बात आ जाती है तो मुझे बहुत दुख होता है कि हमारे माशरे में हम एक कलमे के भाई बहन होते ही आदम अलैहिस्सलाम का और बीबी हवा की औलाद होके जो है हमारे कम्युनिटी के अंदर जो ज़्यादती हमारे ख्वाजा सरा बच्चियों के साथ होती हैं, तो बहुत अफसोस आ जाता है कि माशरे में हमारे ये लोग इस तरह क्यों नहीं मानते कि ये हमारे एक ही कलमे के और आदम अलैहिस्सलाम की और बीबी हवा की जो है बच्चे हैं और औलाद हैं, और एक दूसरे के मुसलमान भाइयों में जो है अपने बहन भाई हैं और एक कलमे के बहन भाई हैं। तो नाज़रीन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक ख्वाजा सरा है जो कि वो बहुत मासूम है और बहुत मज़लूम तबका है हमारी ख्वाजा सरा, जो कि वो अपनी एक टिकटॉक की वीडियो से वायरल उनकी वीडियो हुई और वो अपनी वीडियो बनाती रहीं और बहुत खूबसूरत हैं, वो एक बच्ची हैं, वो अपने टिकटॉक से उनके फॉलोअर्स जो थे वो बहुत बढ़ गए थे, 2 मिलियन में चले गए थे, वो बड़ी हाईफाई हो चुकी थी, यानी उनकी बहुत पब्लिसिटी हो चुकी थी, वो बहुत हाईलाइट हो चुकी थी उनकी जो टिकटॉक आईडी थी, और वहाँ से वो बहुत मशहूर हुई थी और उनको लोग बहुत पसंद करते थे। जब वो फंक्शन पे जाती थी अपना पसीना बहा के, अपना मेहनत करके, अपनी फंक्शन करके बाइज्जत जाती थी और बाइज्जत फंक्शनों से अपने घर सीधी आती थी। ना किसी के साथ उनकी ज़्यादती थी, ना किसी के साथ इन हमारी इस ख्वाजा सरा ने कोई जुल्म किया, ना हमारी किसी के साथ दुश्मनी है, ना हमारी ख्वाजा कम्युनिटी की तरफ से किसी के साथ ज्यादती है। मुझे समझ नहीं आ रही कि ये खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो किंग्स ग्रुप बने हुए हैं, ना तो पुलिस कम्युनिटी इस पर कोई एक्शन लेती है, ना तो हमें समझ आ जाती है कि ये मसले कब ख़त्म होंगे। मुसलसल हमारे चैनल पे ये वीडियोस भी आप लोगों के साथ हम शेयर कर लेते हैं, इसके अलावा मुसलसल हमारी कम्युनिटी के आए दिन ख्वाजा सरा उठाए जाते हैं, और हर ख्वाजा सराओं के साथ एक ही मसला आता है और इन्हीं ग्रुप की तरफ से आता है। कभी उनके टेंट होते हैं, कभी उनके रेप होते हैं, कभी उनकी वीडियो वायरल कर दी जाती है, कभी उनको धमकी दी जाती है, कभी उनके साथ ज्यादती की जाती है। समझ नहीं आती कि इनका रास्ता क्या निकलेगा और गवर्नमेंट इस पर क्यों खामोश है। मुझे आईजी साहब से स्पेशल अपील है कि खुदारा इस बच्ची से हम अभी बात करेंगे, उनकी ज़ुबानी भी आप सुनेंगे, और आइए जानते हैं उनसे कि उनके साथ क्या मसला है, और आईजी साहब से हम अपील करते हैं कि वो भी इस पर सख्त से सख्त एक्शन लें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तासनुम दे बच्चे ज़बानुम सदफ दे। सॉरी जी, हम इनके साथ पुश्तों में बात करेंगे क्योंकि इनको उर्दू नहीं आती, तो फिर जो ये बात करेगी बताएगी अपनी ज़ुबानी में आप लोगों के साथ, वो डिस्कस कर लूँगी और बताऊँगी इंटरव्यू में कि ये क्या कहना चाह रही हैं और इनके साथ जो मसला हुआ है वो किस चीज़ पे हुआ है। सदफ नुम दे जी हाँ मसला कम जे के रागल दा कसान सूख हुआ तो चर तली मसला द कम देना स्टार्ट शे व कम देना शुरू शेगा प्रोग्राम तो तली वो कहना प्रोग्राम तो तली प्रोग्राम ले चले तले वे बदबेर के बदबेर के हां बदबेर के प्रोग्राम तो तले हो बस वो च प्रोग्राम खत्म शो मुंगा वापस वो जे तरह शो बस कसान जे तरह तले वापस के पलारा वो बस कसान उतरे दो लगे ता से फंक्शन को वापस के खपल को तरह तले तकरीबन सटेम वो बस तकरीबन यो बजे उनी बजे वो हां और बस चे पंपंग गाड़ी के कसान उतरे दो मु तो के पलारे के गाड़ी के कसान उतरे दा हां वही कोजे शे पजोरा بس تا ویرا کو دشا اورا کو دشا دا سره نور سو خواجا سره زما ګورو سویرا سویرا وا مون دوا کې ناسو بیا هغه په زور زبردستی فائرینګ وکاو او په زور زبردستی بس سو وکاو ما ته ویل کې ګاډي تاسو باندې فائرینګ وکاو په زور زبردستی ته ستا ګورو سویرا را کو ذکر را کو ذکر ها وه ټکول د سره وکاو ټکول او ډیر وخت ټکول وکاو بس بوتلو التا بازو خیل کې ها بازو خیل کې التا بوتلو نور کسان خود ډیر وو دیش پینزه دیش کسان خو دیش پینزه دیش کسان سره تاسو دوه خواجه سره او د پاره وا وا او تاسو بیا چرته بوتلې دوه سره بس ته مان چې هر سور سره وو ها چرته بوتلې بازو خیل کې د بډې بیرې د روټ تاسو بازو خیل ته بازو خیل ته سې ویل چې ولې مراوي سې ولې وهلې د زیاتې د سره ولې کولو بس پته یې نشته خو ما ته یې سمیات نه کو خو د کسان د مخ کې پیجنتا نه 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 بل تا طرف ندی سره خبره اتره نه خبره اتره نه ده خو بس کې دې شی زما ټیک ټاک د ټیک ټاک ای دی ده
لګه مشوره شوی فیمس شوی بس خلق جوړې زم جوړومه او بیا په هغه وخت تللی و کسنګا بس ویلیو چې دا راوري وای چې دا راوري خپلم دا خبرم کړی و چې مونږ په تاسو نه غټیم دا تاسو نه کولو چې ازما خبره و اوري تاسو ما سره ولی وهل ټکول کوي یا ولی ما سره زیاتی کوي یا ولی تاسو ما ګډ نیپ کوي ولی می اغوا کوي دا تاسو ته نه کو نه نه بس حالت خو ما خطا دې بعد وکیلو ته بوتلې اغه زیتې چر د بوتلې حجره به پټیو نه حجره وغه حجره و پټ حجره وا وغه دا ته څه پته چې حجره د چا و اغه نه والا پته نشته خو ته پہله دلته لاړې او پہله دلته د کسان سره ست نه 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 په جندم تا نه بالکل پہله دلته سزيات یات تم سره نو نه نه هیڅ سم تاسو هیڅ قسمه یا تماشبین یا استاد نو نه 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 بالکل سم او سره کانټیک بالکل نه وو ها هغه جری د چبوت لې ال تاسو مسله وشو بیا ال ته چې مونږ بوت لو هغه ټول کسان نشو نشے کرے وا نشے کرے وا ہاں ہاں بیا بس چمنگا نہ سو بس نیما گنتی بس 37 شما بل گادی کی راو گرو میں ببل گادی کے نا تاس یا اوجری تا بوت لینو تاس تے الت سو ویل سے سے تا سڈی مانٹی دنا کول بس ما تا پیلا خو چنا سو کنا بس وخلو تا کول وکو اور تا ویڈیو کو ویڈیو ای دنو کو ا ویڈیو رانا ویڈیو ای دنو کو ویڈیو پربند ویڈیو خراب ہے انت نے دا غلط ویڈیو غلط ویڈیو مراد کو او یو کس ما سر زیاتیم وکو جنسی زیاتی دا سر جنسی زیاتی او جنسی زیاتیم وکو یو کس دا سر یو کس یو کس او بیا ما تا ویل چی بس یا فیار کو او یا پولیس والا ته حال ویلو چې دې ما سره شوي خو بیا په دې پی خبر یا پختونخوا بالکل بس گډیږي نه تا ته وای کړه کتا په مونږ FIR کو یا په مونږ باندې قانوني کی کاروایی او کان مونږ بچ دې بیا تا سره دا زغه کو چې ته په خبر کې خیبر پختونخوا کې باندې گډیږي پی خبر نه بس ټول پختونخوا کې پورا پختونخوا کې باندې گډیږي پورا پختونخوا کې نه نو ولې دا دې پورا خیبر پختونخوا ټیکا غسته و خو پس مال پته نشته هم دغه خبر خدا خبر لګین تا نه یو دمکی غوند کې دا یو دمکی ته چا غزین رابطي بیا څنګه راوته خو بس آل تا خو بس مونږ پری خوستو بیا مونږ لارو بیا هر ورځ مونږ ته پروګرام چې فکشن ختمي دو بیا مونږ ته هغه دې د هغه باندې خلو جنې چې تاسو راوته هغه خپل گاډي کې راوستې کته تاسو خپل گاډي کې را لې تاسو چرته را لې مونږ خپل گاډي کې مونږ سره چې مونږ ابو تل واغه خپل گاډي وو چې بیرته مونږ راو بس زایل بس تاسو واپس زیته را لې او او زیته را چې زیته را بیا بیا د هغه نه پس مونږ ته ډینګونه چې راشي خې بیا بیا ارس عدالت راتلو ته مکو ته تمانچو سره دمکی ورکول چې بس مونږ سره زی چې بس حال تلارو بس دا غینه بس هم تاسو بس تلر اته تاسو د کیا نه درکو ته مان چې به در باندې اوستي خا بیا بس دغه خبره کول خو بیا مونږ بس وونو شو بیا ما خا بس اخر اخری پر لار پاتې شو بیا زلار مالته فیار میو کو بس هغه بیا مو سپوري دم کیا نه ورکه خبرم کې چې تاسو بیا ولې دی فیار کړی فیار تاسو ورته پس کو پاره شپه دی کو که بس بعد یو کو نه یو دوه ورځې پس یو ورځې پس دی فیار یو ورځ پس یو شو ها او هغه تاسو اول چې د میډیکل او کا د دې تاسو رچ کم جنسی زیاتی شوی او بس آل ته مونږ فیار کو بس د دې دې تانی بل تانی تلارو بیا غل ته مونږ ته ویل ماینات او که دی نه ماینات آل ته ماینات نه میډیکل رپورت ویل که ها او هغه مو شو خو سه پوری نور پته نشته چې نه پته نشته چې میډیکل رپورت شوی دی او او شوی دی هغه کی څه وی هغه تور سه پته نشته نو او سه پوری تاسو جواب نه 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 پولیس دې د دې کې څو نور د اوسه تاسو سره دا واکې شوی دی یو وخت خو شو او تا کسان اوسه پوری ولې شوی دی نه نه بالکل یعنی پولیس تاسو سره هیڅ کوپریشن نه وکړي سم نه هیڅ تاون نه وکړي اوسه پوری یو قسم نه گرفتار شوی نه یو قسم نه گرفتار شوی जी नाजरीन तो आप देख सकते हैं कि पुलिस ने भी कोई कोऑपरेशन नहीं किया हमारी कम्युनिटी के साथ और जो ये ग्रुप था ये 35 बंदे थे और ये कह रही कि इन्होंने मेरी फंक्शन से आते हुए बुडवेर रोड है यहाँ पर वहाँ पर इन लोगों की गाड़ी आई इनके सामने इनको उतारा फिर इनको मारा पीटा इनके ऊपर पिस्तौलें निकाले और फिर वहाँ से इनको गेटनेप करके बाजीखेल एक वहाँ पर एक हुजरा है वहाँ पर लेके गए जो कि वहाँ पर 35 बंदे मौजूद थे और फिर वहाँ 35 बंदों ने इनके ऊपर तशद्दुद किया फिर एक बंदे ने इसके साथ इनका रेप किया फिर उनकी वीडियो बनाई इनकी नंगी वीडियो बनाई फिर इनको धमकी दी गई कि अगर तुमने ये बात आगे फैलाई या कानून कार्रवाई की या FIR की तो हम तुम्हारे ऊपर यहाँ पर खैबर पुख्तूनख्वा में नाच गाना बंद कर देंगे तो आप जो है पूरी खैबर पुख्तूनख्वा में कहीं नजर नहीं आएंगे अगर आप आएंगे तो हम आपके आपको शूट कर देंगे या आपके साथ जो इनके साथ ज्यादती होगी इसके बाद वो हम करेंगे तो नाजरीन ये इस बच्चे की जुबानी आप लोगों ने सुनी और पुलिस की तरफ से अभी तक वो मुलजमान जो है वो अभी तक आजाद घूम फिर रहे हैं उसमें से एक बंदा ऐसा नहीं है जो कि पुलिस कम्युनिटी ने उसको गिरफ्तार किया हो तो हम IG साहब को अपील करते हैं कि इस पर एक्शन लें और आइए नाज़रीन जानते हैं इनके गुरु से कि वो क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में